भाई नहीं हो सकते। मैं कहती हूँ भैया मुसलमान हमारे भाई एक शर्त पे बन सकते हैं, वो इस मंच पे आए, गले में जनेऊ धारण करे, माथे में तिलक लगाए, घर वापसी कर ले, हम उनको अपना भाई बनाने के लिए तैयार हैं। लेकिन अगर आप कहो कि गाय के मांस को खाने वाले, गौ माता को की हत्या करने वाले, भारत माता को गालियां देने वाले, भारत के राष्ट्रीय ध्वज का अपमान करने वाले को हम भाई कहें तो हम भाई नहीं कह सकते। इस भारत की धरती पे जो छेड़ेगा हिंदुओं की हस्ती को, मिटा देंगे हम उसकी हर एक बस्ती को। रहना है तो रहीम रसखान बन के रहो, औरंगजेब बाबर बने तो खाक में मिला देंगे तुम्हारी हर एक हस्ती को। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसे आपने सुना ये औरत कैसे जहर उगल रही है ख़ास कम्युनिटी को लेकर, हालांकि मुसलमान को लेकर। ये कह रही है अगर हिंदुस्तान में रहना है तो जैसे मेरे सामने आओ, हिंदू धर्म एक्सेप्ट करो और मेरे साथ हिंदू बन के रहो, हम खुशी से गले लगाएं। अगर आपको अपने चॉइस बाय चॉइस रहना है तो आपको मतलब आप अपनी मर्ज़ी से कुछ भी नहीं कर सकते, आप हमारी मर्ज़ी से करो। जैसे मुसलमान के मुतालिक बहुत सारी गलत फहमियाँ कि मुसलमान तिरंगा नहीं फहराते या मुसलमान मतलब टेररिस्ट होते हैं, ये सब बहुत सारे गलत फहमियाँ ये लोग पाल के रखे हुए हैं। इंडियन मीडिया और वर्ल्ड मीडिया जो कि मतलब मुसलमान को बदनाम किया हुआ, उसका परिणाम भुगत रहे हैं हम लोग। फहमी है कि इस्लाम तलवार के जोर पे फैला। इसका जवाब एक मुहर्रिक जिसका नाम है डिलेसी ओलेरी, वो लिखते हैं एक किताब में इस्लाम एट द क्रॉस रोड, पेज नंबर सफ़ा नंबर 8 पे वो लिखते हैं कि तारीख गवाह है कि ये अफवाह कि मुसलमानों ने तलवार के बल पर इस्लाम फैलाया, ये सबसे बेहुदा अफवाह है जो मुहर्रिक ने बार बार दोहराए है। ये अफवाह जो मुसलमानों ने तलवार के जोर के ऊपर अपना मजहब फैलाया, ये सबसे बेहुदा और बेबुनियाद अफवाह है जो मुहर्रिक ने बार बार दोहराए हैं। आज हम जानते हैं कि स्पेन में, अंदलुस में हम मुसलमानों ने 800 साल राज किया, हमने बराबर से दावत नहीं दी। उसके बाद क्रूसेडर्स ईसाई आए, सारे मुसलमानों को नामो निशान मिटा दिया। एक मुसलमान भी खुले तौर पे आजान नहीं दे सकता था। हम मुसलमानों ने अरब मुमालिक पे 1400 साल राज किए, अब भी राज कर रहे हैं। अरब मुमालिक पे हम मुसलमानों ने 1400 साल हुकूमत की। कुछ साल के लिए फ्रेंच आए, कुछ साल के लिए अंग्रेज आए, लेकिन 1400 साल तक हमने अरब मुमालिक पे हुकूमत की। फिर भी आज की तारीख में 14 मिलियन यानी 140 लाख अरब है जो ईसाई है, जो कॉप्टिक क्रिश्चियन है। आज की तारीख में 14 मिलियन 140 लाख 1 करोड़ 40 लाख अरब है जो ईसाई जन्मों से है, कॉप्टिक क्रिश्चियन। ये 1 करोड़ 40 लाख ईसाई शहादत दे रहे हैं कि इस्लाम तलवार के बल पे नहीं फैला। हम अगर चाहते तो हर अरब को तलवार के जोर के ऊपर इस्लाम कबूल करने पे मजबूर कर सकते थे, हमने नहीं किया ऐसा। आज तारीख गवाह है कि हम मुसलमानों ने इस देश हिंदुस्तान पे, इस मुल्क हिंदुस्तान पे तकरीबन 1000 साल हुकूमत किया। हम चाहते तो हर हिंदुस्तानी, हर गैर मुसलमान को तलवार के बल के ऊपर इस्लाम कबूल करने पे मजबूर कर सकते थे, हमने नहीं किया। आज की तारीख में आज हम जानते हैं कि हिंदुस्तान में 800 मिलियन 80 करोड़ गैर मुस्लिम हैं हिंदुस्तान में। ये 80 करोड़ गैर मुसलमान हिंदुस्तानी शहादत दे रहे हैं कि इस्लाम तलवार के बल पे नहीं फैला। आप जब भी कोई हिंदू को मिलते हैं या गैर मुस्लिम को मिलते हैं, आप उसे कह सकते हैं कि आप शहादत दे रहे हैं कि इस्लाम तलवार के बल पे नहीं फैला। अगर हम मुसलमान चाहते तो हर गैर मुस्लिम को तलवार के बल पर इस्लाम कबूल करने पे मजबूर कर सकते थे, हमने नहीं किया। ये इस्लाम में इसकी इजाजत है ही नहीं। अल्लाह ताला फरमाते सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 256, ला इकराह फिद्दीन, इस्लाम में जबरदस्ती नहीं है।
دین میں زبردستی نہیں ہے، حق باطل سے صاف ہے. آپ حق پیش کرو، قبول کیے تو الحمدللہ، نہیں قبول کرے تو چھوڑ دو. ہم کسی کو تلوار کے بل کے اوپر یا بندوق کے نوک کے اوپر اسے اسلام قبول کرنے پہ مجبور کر ہی نہیں سکتے. یہ اسلام میں اس کی اجازت ہے ہی نہیں. تو یہ غیر مسلم جو ہندوستان میں ہے وہ شہادت دے رہے ہیں کہ اسلام تلوار کے بل پہ نہیں پھیلا. آج جو ملک ہے جس میں سب سے زیادہ مسلمان ہیں وہ ہے انڈونیشیا. کون سی مسلم فوج انڈونیشیا گئی تھی؟ کون سی مسلم فوج ملیشیا گئی تھی جہاں 50% سے زیادہ مسلم ہیں؟ کون سی فوج ایسٹ کوسٹ آف افریقہ گئی تھی جہاں اتنے مسلمان ہیں؟ کون سی تلوار؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نحل میں، سورہ نمبر 16 آیت نمبر 125، ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم بالتی احسن. سارے لوگوں کو بلاؤ اللہ تعالیٰ کی طرف حکمت کے ساتھ اور حسن کے ساتھ، اور ان سے بحث کرو اچھے طریقے کے ساتھ. یہ تلوار جو لوگوں کے دل کو چیر رہی ہے وہ حکمت کی تلوار ہے، اچھے اعمال کی تلوار ہے. ایک رپورٹ پیش کی گئی تھی ریڈر ڈائجسٹ المائنک ایئر بک میں، جو پھر سے چھپی تھی پلین تھروتھ میگزین میں. ایک تحقیق کی گئی تھی کہ 50 سال کے درمیان، سن 1934 ٹو 1984، اس 50 سال کے درمیان 1934 اور 1984 کے درمیان، اس 50 سال کے درمیان کون سا مذہب سب سے زیادہ پھیلا؟ اور یہ غیر مسلمانوں نے یہ تحقیق کی تھی. تحقیق میں یہ پتا چلا کہ ان 50 سالوں میں سب سے زیادہ مذہب جو پھیلا وہ ہے اسلام، 235%. عیسائیت صرف 47%. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں ان 50 سالوں میں 1934 اور 1984 کے درمیان، ان 50 سالوں میں کون سی جنگ لڑی مسلمانوں نے جو غیر مسلمانوں نے اسلام قبول کیا؟ کون سی جنگ لڑی تھی؟ آج کی ریسرچ، آج کی تحقیق یہ کہتی ہے کہ سب سے زیادہ پھیلنے والا مذہب امریکہ میں ہے اسلام، سب سے زیادہ پھیلنے والا مذہب یورپ میں ہے اسلام. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کون سا مسلمان امریکہ میں تلوار کے بل کے اوپر امریکن لوگوں کو اسلام قبول کرنے پہ مجبور کر رہا ہے؟ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کون سا مسلمان یورپ میں ہے جو یورپین لوگوں کو تلوار کے بل کے اوپر اسلام قبول کرنے پہ مجبور کر رہا ہے؟ کون مجبور کر رہا ہے؟ آج کا میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ اسلام میں خواتین کے حقوق نہیں ہیں، اسلام خواتین کو ذلیل کر رہا ہے. شاید وہ یہ نہیں جانتے کہ جو امریکن، یورپین اسلام قبول کر رہے ہیں 65% سے زیادہ خواتین ہیں، عورتیں ہیں. اگر اسلام عورتوں کو ذلیل کر رہا ہے تو یہ امریکن خواتین، امریکن عورت اسلام کیوں قبول کر رہی ہے؟ یورپین عورتیں اسلام کیوں قبول کر رہی ہے؟ کیونکہ اسلام میں ان کے مشکلات کا حل ہے. وہ تنگ آ چکے اس زندگی کے بارے میں. تو میڈیا کتنا بھی اسلام کے خلاف ہے. میں اس آیت میں مانتا ہوں، اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ عمران میں، سورہ نمبر 3 آیت نمبر 54 میں، آیت نمبر 54 میں، وَمَكَرُوا مَكْرَ اللَّهِ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. انہوں نے سازش کی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بھی پلاننگ کی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب سے بہترین پلان کرنے والا ہے. سب سے بہترین جو پلان کرنے والا ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ. کتنا بھی میڈیا اسلام کے خلاف ہے، اسلام اتنا ہی پھیل رہا ہے.